बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीबी आमना फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पेट में आए तो एक बादल का टुकड़ा आसमान पर वारिद हुआ। मैं जहाँ जाती वो बादल मेरे ऊपर छांव करता। मैं जब बकरियां चराने जाती तो बकरियां मेरे पीछे चलती। जब जमीन पर चलती तो पत्थर मेरे पाँव के नीचे नरम रुई की तरह हो जाते। जब कुएं से पानी निकालने जाती तब पानी खुद बखुद ऊपर आ जाता। जब सोती तो खूबसूरत हूरें मुझे पंखे से हवा देती और रोजाना एक नबी मुझे ख्वाब में मुबारकबाद देने आता कि आपको मुबारक हो कि आप आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं। मोहतरम सामीन, जब प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा माजिदा के बतन में थे तो बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को इस तरह के मौजज़ात पेश आते थे। हजरत बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, मुझे पता ही न चला कि मैं हामिला हूँ, ना मुझे कोई बोझ महसूस हुआ जो इन हालात में दूसरी औरतों को महसूस होता है। मुझे सिर्फ इतना मालूम हुआ कि मेरे अयामी माहवारी बंद हो गए हैं। एक रोज मैं ख्वाब और बेदारी के बीन थी, मतलब नींद ख्वाब बेदारी में थी कि कोई आने वाला मेरे पास आया और उसने पूछा, ऐ आमना, तुझे इल्म हुआ है कि तू हामिला है? मैंने जवाब दिया, नहीं। फिर उसने बताया, तुम हामिला हो और तेरे बतन में इस उम्मत का सरदार और नबी तशरीफ फरमा हुआ है। और जिस दिन ये वाक़या पेश आया वो सोमवार का दिन था। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हमल के अयाम बड़े आराम से गुजरे। जब वक्त पूरा हो गया तो वही फरिश्ता जिसने मुझे पहले खुशखबरी दी थी वो आया। उसने आकर मुझे कहा, ये कहो कि मैं अल्लाह वाहिद से उसके लिए हर हासिद के शर से पनाह चाहती हूँ। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि जिस वक्त मेरे हमल को 6 महीने गुजर गए, कोई आने वाला मेरे पास ख्वाब में आया और मुझसे कहा, ऐ आमना, तुम खैरुल आलमीन के साथ हामिला हो। जिस वक्त उसे जन्नो तो उसका नाम मुहम्मद रखना और अपने इस अमर को छुपाए रखो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से पहले ही आपके वालिद का इंतकाल हुआ। मोहम्मद बिन काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद ने शाम की तजारत से वापसी पर मदीना तैयबा में वफात पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दिनों शिकमी मादर में थे। हजरत उस्मान बिन अबील आस अन्हो से रिवायत है कि मेरी वालिदा ने बताया कि मैं उस रात हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास थी जिस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। मैं घर में हर तरफ रोशनी और नूर पाती और महसूस करती जैसे कि सितारे करीब से करीब तर हो रहे हैं, हत्ता कि मुझे गुमान हुआ कि ये मेरे ऊपर ही गिर पड़ेंगे। फिर जब हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने वज़ा हमल किया तो एक नूर बरामद हुआ जिससे कि हर चीज रोशन हो गई, यहाँ तक कि मैं नूर के सिवा कुछ न देखती थी। हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाया करती कि जब वक्त वलादत आया और मुझे वो कैफियत लाहक हुई जो वज़ा हमल के दौरान औरतों की होती है और घर के अफराद को भी मालूम न हुआ था कि दफ्तर मैंने एक हैबतनाक आवाज को सुना जिसकी वजह से मैं खौफजदा हो गई। उसके बाद एक अजीब चीज जिसको मैं सफेद परिंदे के बाजू से तशबीह दे सकती हूँ वो नमदार हुआ और उसने मेरे दिल को मला जिससे वो खौफो हरास और वो जो तकलीफ दे सकती और मैं उसे पाती थी वो दूर हो गई। इसके बाद मैंने चंद ऐसी दराज कद औरतों को देखा जैसे कि वो अबद मनाफ की बेटियां हों। उन्होंने मुझे अपने जुर्मत में ले लिया। मैं इस पर ताज्जुब ही कर रही थी कि मैंने देखा आसमान और जमीन के दरमियान सफेद फर्श बिछाया गया और किसी ने कहा, इस नौमौलूद को लोगों की आंखों से बचाओ। हजरत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने देखा कुछ मर्द फिजा में अपने हाथों में चांदी के बर्तन लिए खड़े हैं और ये भी देखा कि परिंदों की एक कड़ी मेरे रूबरू आई। फिर उन्होंने मेरी गोद को ढांप लिया। उन परिंदों की चोंच जमुर्द की और बाजू याकूत के थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने मेरी आंखों से हजाबात बिल्कुल दूर फरमा दिए। मैंने उस वक्त दुनिया के मशारिक और मगारिब का मुआयना किया। मैंने देखा 3 झंडे नस्ब किए गए, एक मशरिक और दूसरा मगरिब में और तीसरा काबा की छत पर नस्ब किया। उस वक्त मुझे भरोसा हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। वलादत के बाद मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नजर की तो देखा कि सजदे की हालत में हैं और उंगलियों को इस तरह उठाए हुए हैं जैसे कोई
دریا جاری کرنے والا اٹھاتا ہے۔ پھر میں نے سفید ابر دیکھا جو آسمان کی طرف سے آ رہا تھا، یہاں تک کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مجھ سے روپوش کر لیا، پھر وہ غائب ہو گیا۔ پھر میں نے ایک منادی کی آواز سنی جو کہہ رہا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زمین کے مشرق و مغرب میں لے جاؤ اور سمندروں کی سیر کراؤ تاکہ وہ سب آپ کے نام نامی اور صاف گرامی اور صورت گرامی کو پہچان لیں۔ پھر وہ ابر جلد ہی آپ سے ہٹ گیا۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ آپ سفید اون کے کپڑے میں ملبوس ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیچے سبز حریر کا بچھونا ہے۔ قریش میں دستور تھا کہ ان کے یہاں جب ولادت ہوتی تو صبح عورتیں نومولود بچے کے سر پر ہانڈی رکھتی۔ اسی دستور کے مطابق جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو حضرت عبد المطلب نے آپ کو عورتوں کے سپرد کر دیا کہ وہ رسم کے مطابق ہانڈی رکھیں۔ جب انہوں نے ہانڈی رکھی تو اس وقت ہانڈی کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ وہ رخ اوپر کو ہے اور آسمان کی جانب نگاہیں اٹھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے آ کر حضرت عبد المطلب سے کہا کہ ہم نے ایسا بچہ کبھی نہیں دیکھا جس کے ساتھ ایسی صورت واقع ہوئی ہو۔ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا، تم لوگ یاد رکھو اور مجھے امید ہے کہ یہ بچہ خیر و فلاحی کو پہنچے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے رب کے مجھ پر جو انعام و کرام ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ میں ختنہ شدہ پیدا ہوا اور میرے سطر کو کسی نے نہ دیکھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضرت عبد المطلب بتاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ محتوم مسرور پیدا ہوئے اور اس حالت پر انہوں نے تعجب کیا اور فرمایا، یقیناً میرے اس فرزند کی بڑی شان ہوگی۔ اسحاق بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت آمنہ سے راوی ہیں کہ جب حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو نہایت نظیف تھے اور پاک صاف تھے، جسم اطہر پر کسی قسم کی علائش اور گندگی نہ تھی۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناف بریدہ اور مختون شدہ پیدا ہوئے۔ ولادت کے 7ویں روز حضرت عبد المطلب نے آپ کا عقیقہ کیا اور اس تقریب میں تمام قریش کو دعوت دی اور محمد آپ کا نام تجویز کیا۔ قریش نے کہا کہ اے ابو الحارث، آپ نے ایسا نام کیوں تجویز کیا جو آپ کے آباء و اجداد اور آپ کی قوم میں سے اب تک کسی نے نہیں رکھا؟ تو حضرت عبد المطلب نے کہا کہ میں نے یہ نام اس لیے رکھا کہ اللہ آسمان میں اور اللہ کی مخلوق زمین میں اس مولود کی حمد اور ثنا کرے۔ حضرت عبد المطلب نے آپ کی ولادت سے پہلے ایک خواب دیکھا تھا جو اس نام کے رکھنے کا باعث ہوا، وہ یہ کہ حضرت عبد المطلب کی پشت سے ایک زنجیر ظاہر ہوئی کہ جس کی ایک جانب آسمان میں اور ایک جانب زمین میں اور ایک جانب مشرق میں اور ایک جانب مغرب میں ہے۔ کچھ دیر کے بعد وہ زنجیر درخت بن گئی جس کے ہر پتے پر ایسا نور ہے کہ جو آفتاب کے نور سے 70 درجہ زائد ہے۔ مشرق اور مغرب کے لوگ اس کی شاخوں سے لپٹے ہوئے ہیں۔ قریش میں سے بھی کچھ لوگ اس کی شاخوں کو پکڑے ہوئے ہیں اور قریش میں سے کچھ لوگ اس کے کاٹنے کا ارادہ بھی رکھتے ہیں۔ یہ لوگ جب اس ارادے سے اس درخت کے قریب آنا چاہتے ہیں تو ایک نہایت حسین و جمیل جوان ان کو آ کر ہٹا دیتا ہے۔ معتبرین نے حضرت عبد المطلب کے اس خواب کی یہ تعبیر دی کہ تمہاری نسل سے ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا کہ مشرق سے لے کر مغرب تک لوگ اس کی اطاعت کریں گے اور آسمان اور زمین والے اس کی حمد و ثنا کریں گے۔ اس وجہ سے عبد المطلب نے آپ کا نام محمد رکھا۔ عبد المطلب کو اس خواب سے محمد نام رکھنے کا خیال پیدا ہوا۔